प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। ये आज हम क्लास सेवन्थ में इस क्लास सेवन्थ साइंस का जो चैप्टर है रेस्पिरेशन हम पढ़ने जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, हम दिन भर बहुत सारी एक्टिविटीज़ करते हैं। हम खेलते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, चलते हैं। कोई भी एक्टिविटी करने के लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। और एनर्जी हमें कहाँ से हासिल होती है? एनर्जी हमें ग़िज़ा से हासिल होती है। लेकिन ये एनर्जी जो है ये हमें ग़िज़ा से डायरेक्टली हासिल नहीं होती है। जब हम ग़िज़ा खाते हैं, वो ग़िज़ा हमारे स्टमक में पहुंचता है, वहाँ वो ब्रेक डाउन हो जाता है, उसके छोटे छोटे टुकड़े बन जाते हैं उस ग़िज़ा के। वहाँ वो खून के साथ मिक्स होके फिर हमारी सेल्स तक पहुंच जाता है। और जैसा कि आपको पता है कि ग़िज़ा जो है इसमें एनर्जी यानी इसमें ताकत स्टोर होती है, और उस ताकत को फूड में से निकालने के लिए वो ब्रेक डाउन हो जाता है। इस ब्रेक डाउन में जो चीज़ हमें मदद करती है वो है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन इस ग़िज़ा को ब्रेक डाउन कर ग़िज़ा के फूड पार्टिकल्स को ब्रेक डाउन करते हैं, जिससे हमें एनर्जी हासिल होती है। और इसी प्रोसेस को हम रेस्पिरेशन कहते हैं। यानी ब्रेक डाउन ऑफ फूड मॉलिक्यूल्स टू रिलीज एनर्जी। ब्रेक डाउन ऑफ फूड मॉलिक्यूल्स टू रिलीज एनर्जी, इसी को हम रेस्पिरेशन कहते हैं। और ये सारी प्रोसेस जो है ये सेल के अंदर होती है, इसलिए हम इसको सेलुलर रेस्पिरेशन भी कहते हैं। और ये तकरीबन सभी ऑर्गेनिज्म में, लिविंग थिंग्स में होती है। रेस्पिरेशन की दो किस्में हैं। एक है एरोबिक रेस्पिरेशन, दूसरी है एनएरोबिक रेस्पिरेशन। तो पहले हम डिस्कस करेंगे कि एरोबिक रेस्पिरेशन क्या होता है। एरोबिक रेस्पिरेशन को हम इस तरह डिफाइन कर सकते हैं: व्हेन द ब्रेक डाउन ऑफ फूड सब्सटेंसेस लाइक ग्लूकोज टेक प्लेस इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन with the release of large amount of energy, it is called aerobic respiration. In this process, carbon dioxide and water are released as waste products. Most animals, including humans and green plants, respire aerobically. The term aerobe is used to describe such organisms. मैं आपको उर्दू में ये समझाता हूँ। जो ग़िज़ा के मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे हर ग़िज़ा के अंदर जो चीज़ मौजूद है वो है ग्लूकोज। यानी ग्लूकोज से ही हमें एनर्जी मिलती है। नहीं, जब हम इस ग्लूकोज जो है इसको ब्रेक डाउन किया जाता है ऑक्सीजन की मौजूदगी में, तो उस वक्त जब ये ग्लूकोज ब्रेक डाउन होता है तो वहाँ से बहुत सारी एनर्जी निकलती है, जिसे हम एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। इसी दौरान वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिलीज होते हैं एज ए वेस्ट प्रोडक्ट। वेस्ट प्रोडक्ट का मतलब है कि वो उनसे हमें ज़्यादा फ़ायदा नहीं पहुंचता है। इसलिए आप देखते हो कि जैसे हम एक्सेल करते हैं, हम कार्बन डाइऑक्साइड वापस छोड़ते हैं। यानी वो इसी रेस्पिरेशन के दौरान ही कार्बन डाइऑक्साइड जो है एज ए वेस्ट प्रोडक्ट हमारी बॉडी से बाहर निकलता है। तो अब हम तकरीबन सभी जो ह्यूमन बीइंग्स हैं या ग्रीन प्लांट्स हैं वो सभी एरोबिकली रेस्पायर करते हैं। अब दूसरा जो इसका किस्म जो है, टाइप जो है रेस्पिरेशन की, वो है एनएरोबिक रेस्पिरेशन। तो इसकी डेफिनेशन हम पहले पढ़ते हैं। एनएरोबिक रेस्पिरेशन इज द ब्रेक डाउन ऑफ फूड सब्सटेंसेस विद द रिलीज ऑफ स्मॉल अमाउंट ऑफ एनर्जी इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन. It occurs in certain organisms like yeast and some bacteria. These organisms are called anaerobes. यानी कि एनएरोबिक रेस्पिरेशन जो है बिल्कुल उसमें जो ब्रेक डाउन ऑफ फूड होता है, यानी ग़िज़ा को तोड़ा जाता है ताकि उससे एनर्जी निकले। लेकिन ये सारी प्रोसेस जो होती है ये ऑक्सीजन के बगैर होती है। एरोबिक रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन की मौजूदगी में होती है, लेकिन एनएरोबिक रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन के बगैर ये प्रोसेस होती है। और किन ऑर्गेनिज्म में ये होती है? यीस्ट और कुछ बैक्टीरिया है वो एनएरोबिकली रेस्पायर करते
ہیں۔ اسی طرح اگر اب ہم دیکھیں گے کہ انسان جو ہوتے ہیں، انسانوں میں بھی این ایروبک ریسپائریشن ہوتی ہے۔ یہ کب ہوتی ہے؟ کہ جب ہم کبھی ایکسرسائز کرتے ہیں، ہم دوڑ لگاتے ہیں، ہم کسی سٹیپ سلوپ جو ہے وہاں اوپر چڑھتے ہیں، یا سیڑھی ہم اوپر چڑھتے ہیں، بہت ساری سیڑھیاں اگر ہم چڑھیں گے بہت تیزی کے ساتھ، تو اس وقت بھی ہماری جو مسلز ہوتے ہیں وہ این ایروبکلی ریسپائر کرتے ہیں، کیونکہ اس وقت آپ دیکھو گے کہ ہمیں مسل کریمپس ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارے جسم میں اس وقت جو ہماری سیلز ہے آکسیجن بہت نہیں پہنچ پاتی ہے، اسی لیے ہمارا اس وقت جو بریک ڈاؤن آف فوڈ مالیکولز ہوتا ہے وہ ان دا ایبسنس آف آکسیجن ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے مسلز میں مسل کریمپس ہوتے ہیں۔ اب جو پروسیس آف ریسپریشن جو ہے، اس میں مین جو ہے 2 سٹیجز اس میں ہوتے ہیں، ایک ہے بریدنگ، دوسرا ہے سیلولر ریسپائریشن۔ بریدنگ جو ہے وہ ہم سبھی جیسے ہم جانتے ہیں انٹیک آف آکسیجن اینڈ ریلیز آف کاربن ڈائی آکسائڈ، اسے ہم آگے ڈسکس کریں گے۔ اور دوسرا اس کا حصہ جو ہے، دوسرا پارٹ وہ ہے سیلولر ریسپائریشن۔ سیلولر ریسپائریشن کیا ہے؟ the process in which food molecules are broken down into simpler molecules within the cells using oxygen and releasing energy۔ یعنی جیسے ہم نے ابھی پڑھا ریسپائریشن جو ہے، فوڈ مالیکولز بریک ڈاؤن ہوتے ہیں آکسیجن کی موجودگی میں تاکہ ان سے انرجی نکلے، اور یہ سیل کے اندر ہوتا ہے، اسے ہم انٹرنل ریسپائریشن بھی کہتے ہیں۔ اور عام طور پہ جو بریدنگ ہے، بریدنگ کو ہم عام طور سے جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ اس کو ریسپائریشن اور بریدنگ کو تقریباً ایک جیسی سمجھتے ہیں، لیکن یہ بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے۔ بریدنگ ہم عام طور پہ کہتے ہیں کہ جب ہم آکسیجن اندر لیں گے اور کاربن ڈائی آکسائڈ واپس چھوڑیں گے، آکسیجن اندر لینے کو ہم انہیلیشن کہتے ہیں، اور کاربن ڈائی آکسائڈ واپس چھوڑنے کو ہم ایکسہیلیشن کہتے ہیں۔ اور اس ایک بار جب ہم آکسیجن اندر لیتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ باہر چھوڑتے ہیں، اسے ہم بریتھ بھی کہتے ہیں۔ اور جو بریدنگ جو ہے، یہ ایک انسان چاہے کوئی بھی لیونگ آرگنزم ہو، جب تک وہ زندہ ہے یہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے۔ بریدنگ، اس کے ساتھ جو بریدنگ ریٹ ہے، بریدنگ ریٹ ہمیشہ ڈفر ہوتی رہتی ہے۔ بریدنگ ریٹ اگر ہم اس کو ڈیفائن کریں گے، the number of times a person breathes in a minute is termed as breathing rate۔ یعنی ایک انسان ایک منٹ میں کتنی بار سانس اندر لیتا ہے پھر باہر چھوڑتا ہے، اسے ہم بریدنگ ریٹ کہتے ہیں۔ اور نارمل انسان کے اندر تقریباً 12 سے 24 ٹائمز پر منٹ بریدنگ ریٹ ہوتی ہے۔ اور بریدنگ ریٹ ویری بھی کرتی ہے، یہ ایک جیسے نہیں رہتی، یہ ویری کرتی ہے کہ جب ہم آرام کریں گے تو اس وقت بریدنگ ریٹ جو ہے یہ بالکل کم ہوتی ہے، لیکن جب ہم ایکزرشن کریں گے، کوئی بھی کام کریں گے، کوئی ہیوی کام ہم کریں گے، تو اس وقت بریدنگ ریٹ جو ہے یہ میکزیمم اپ ٹو 25 ٹائمز پر منٹ تک پہنچ جائے گی۔ تو پیارے بچوں، اب آپ کو مجھے لگتا ہے سمجھ آیا ہوگا کہ بریدنگ اور ریسپائریشن میں کیا فرق ہے۔ بریدنگ ہم کہتے ہیں انہیلیشن آف آکسیجن اور ایکسہلیشن آف کاربن ڈائی آکسائڈ، لیکن ریسپائریشن کیا ہے؟ ریسپائریشن ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ کانسیپٹ ہے بریدنگ سے۔ the breakdown of food molecules to release of energy in the presence of oxygen is called respiration۔ شکریہ۔